वेलकम बैक नाजरीन जिस तरह गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो रहा है तो दूसरी जानिब लोड शेडिंग की वजह से बिजली की लोग सताए दिखाई देते हैं। और सिर्फ यही नहीं कि वो अब घरों तक महदूद रह रहे हैं, बल्कि अब इस जो गैर एलानिया और मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली बिजली की लोड शेडिंग है उसके ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज भी दिखाई दे रहे हैं। और कराची के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर ये चीज़ सामने आ रही है कि लोग घरों के बाहर निकल रहे हैं और वो एहतजाज अपना रिकॉर्ड करा रहे हैं। कई सड़कों पर नज़र आ रहे हैं, ब्लॉकेज नज़र आ रही है। इसके ऊपर बात करते हैं कि आज किन किन मकामात पर एहतजाज जो है वो सामने आया और साथ साथ लोगों के क्या मुतालबात थे। हमारे रिपोर्टर हैं आतिफ, उन्होंने हमें ज्वाइन किया टेलीफोन लाइन पर। जी आतिफ, बताइएगा आज कहाँ कहाँ लोग निकले सरापा एहतजाज होकर? जी अली, बिल्कुल। ये जब से शहर का जो है दर्जा हरारत बढ़ता जा रहा है और मौसम गर्म हो रहा है, वहीं शहर में जहां बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, वहीं फॉल्ट की बाइस भी कई कई इलाकों में कई कई घंटे जो है बिजली का तात्तुल है, जिस पर कई दिनों से जो है लोग सरापा एहतजाज है। इसी तरह आज जो है ये ओल्ड सिटी एरिया में सिटी कोर्ट के करीब जो है सराउंडिंग एरिया से भी जितने रिहायशी है कसीर तादाद में जमा हुए और वहां पर जमा होकर ना सिर्फ उन्होंने रोड ब्लॉक किए बल्कि इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की, जिसकी वजह से वहां पर अतराफ की सड़कों में बदतरीन ट्रैफिक जाम हो गया। और आपको वैसे ही पता है कि अली आज पीर पहला दिन वर्किंग डे था, बाजारों में और इस तरह के ओल्ड सिटी एरिया में गैर मामूली रश होता है, तो जिसकी वजह से बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस हो गई। कई घंटे तक लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। इसी तरह नेशनल हाईवे पे स्टील टाउन के करीब के रिहायशियों ने एहतजाज किया। फिर दूसरी जानब सेंट्रल के 2-3 इलाकों में जो है एहतजाज हुआ। लोगों का ये कहना है, शिकायतें करते नजर आ रहे हैं कि हम अपने बिल पूरे भरते हैं, उसके बावजूद कई कई घंटे लोड शेडिंग हो रही है। और एलानिया लोड शेडिंग के साथ साथ गैर एलानिया लोड शेडिंग का भी जो है सिलसिला उन लोगों की जाने से कहा जा रहा है कि जारी है, तो जिसके बाद वो सरापा एहतजाज है। आतिफ, हम ये भी देखते हैं कि लोग मुख्तलिफ बिलों की शिकायतें लेकर भी जो हैं वो मराकज़ में और मुख्तलिफ दफातर का चक्कर लगाने पर मजबूर होते हैं, मगर उनकी सुनवाई नहीं हो रही होती। ये भी एक शिकवा सामने आता है। इस हवाले से अवाम का क्या कहना है, वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का क्या इजहार करते हैं, थोड़ा सा इसके ऊपर ही बताइएगा। अली, बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात है। आपको पता है महंगाई का जो सिलसिला चल रहा है और इसी हवाले से बिजली के बिलों के भी जो है नर्क जो है आने हर नए दिन के साथ नए इजाफे के साथ आ रहे हैं, जो कि यकीनी तौर पे हर किसी के लिए बड़ी परेशानी का सबब है। और शहरी लोड शेडिंग के साथ साथ ये शिकायत वाजिया करते हुए नजर आ रहे हैं कि उनके जो है बिल इतने ज्यादा आ गए हैं, जबकि बेशतर घरों वालों का ये कहना है लोगों का कि उनके घरों में एसी भी नहीं है, उसके बावजूद बहुत ज्यादा बिल है। और जब वो जा रहे हैं महकमों में तो वहां सिर्फ उनकी सुनवाई नहीं हो रही है। तो जबकि दूसरी तरफ इंतजामिया ये कहती है कि इसका पूरा प्रोसेस है, वो दरख्वास्त जमा कराएं, ईमेल के जरिए जाती है, तो ऑब्वियस सी बात है हर किसी के लिए इतना आसान नहीं है, जिस पर ये लोगों को जो है गुस्से जो आतिफ रजा, जब मुजाहिरीन निकले और यकीनी तौर पे इंतजामिया से भी बातचीत की गई होगी और भी राब्ता जो है वो होता है, जब ये लोग निकलते हैं ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल होती है, तो के इलेक्ट्रिक का क्या मौक़िफ़ सामने आ रहा है? मुंतशिर होने से पहले अवाम का क्या कह रहा है, उनको क्या यकीन दहानियाँ कराई जाती हैं, थोड़ा सा इसके ऊपर ही बताएं। अली देखिए, जो अगर आप जिस इलेक्ट्रिक कंपनी की बात कर रहे हो उनकी तरफ से एग्जैक्टली यही मौक़िफ़ दिया जाता है कि लोग जिन इलाकों में बिजली की चोरी या वहां पर जो है बिलिंग और जो वहां का जो कंजम्पशन है उसके जो है रेट बराबर नहीं आ रहे होते, तो उन इलाकों में जो है लोड शेडिंग हो रही है। अली, इस वक्त आपको पता है कि शहर में मुख्तलिफ ऐसे इलाके जहाँ 2.5-2.5 घंटे के 3 सेशन हो रहे हैं, इसी तरह कहीं पे 3-3 घंटे के 4 सेशन लोड शेडिंग के हो रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, इतनी लोड शेडिंग के बाद अगर किसी और जगह बिजली जा रही है जिसको गैर एलानिया लोड शेडिंग का नाम लोग जो नाम करार दे रहे हैं, तो दूसरी जगह के इलेक्ट्रिक वाले कहते हैं कि वो उन इलाकों में आने वाले फॉल्ट हैं जो कोई लोड शेडिंग की टाइमिंग के अलावा है। तो ताम इन दोनों चीजों में भी सबसे ज्यादा सफर अगर कोई कर रहा है तो यकीनी तौर पर पब्लिक कर रही है, जितनी शदीद गर्मी के अंदर लोड शेडिंग, ऑब्वियस सी बात है लोड शेडिंग होगी। आतिफ रजा, ये तो अभी आगाज है, गर्मियां ही बढ़ेंगी, पैसे भी बहुत हैं, लोगों की कुव्वत जो है अब जवाब दे चुकी है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि अब लोग जो है इनके मीटर और बिल फाड़ कर और सामने नजर आएंगे एहतजाज करते हुए? सूरत हाल आप क्या देख रहे हैं? आप फील्ड पर हैं, लोगों से आपकी बातचीत हो रही है, लोगों का एक मेंटल व्यू क्या है उस हवाले से भी बताइएगा कि सूरत हाल कहीं ऐसा तो नहीं है अगर इन्होंने दुरुस्त नहीं की तो कश्मीर में जिस तरह की एहतजाज की सूरत हाल देखी वो कराची में भी फिर उठना शुरू हो जाए वही आवाज़ें और वही उसी शिद्दत से? अली देखिए, ऑब्वियस सी बात है कि लोगों में गम गुस्सा तो है, क्योंकि हर सिर्फ बिजली के बिल या बिजली का मसला नहीं और दीगर जरूरियाती जिंदगी में जो है बहुत ज्यादा मसाइल के शिकार है। तो ऑब्वियस सी बात है कि ऐसे लोग जो दीगर मसाइल के शिकार है वो घरों पे आराम के लिए आ रहे हैं और बिजली ना होने के बाद वो फ्रस्ट्रेट होकर सड़कों पे निकल रहे हैं।
تو یقینی طور پہ یہ سلسلہ تو کئی دنوں سے چل رہا ہے اور دوبارہ کرتے ہیں، لیکن تاہم آپ جس طرح اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ تو ابھی تک نہیں کر سکتے. لوگوں کا مسئلہ اگر بجلی نہ آنا ہے، ان کو یقین دہانی کرا دی جاتی ہے بجلی آ جائے گی، تو آبویس سی بات ہے ان کا یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے. کیونکہ عاطف رضا کرنا کیا ہے، کسی نے بھی ان جذبات کو دیکھنا ہے اور منظم ہی تو کرنا ہے. اگر وہ منظم کرنے میں کوئی بھی ایک فرد اس ایموشنز کو سمجھ کر وہ کر گیا تو یہ تو بڑا جو ہے احتجاجی صورتحال میں مشتعل ہونے میں اور چیزوں میں پھر ٹائم نہیں لگتا. اسی طرح تو چیزیں ہوتی ہیں. علی بیسیکلی اگر اس میں چیزیں نا تھوڑی سی سمجھنا لیے کہ جہاں پر جن جگہوں پر احتجاج یا لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ آ رہا ہے، وہاں پہ کمپنی کی جانب سے یہ کہنا ہے کہ ناداہندہ لوگ ہیں. لیکن آن دی ادر ہینڈ اگر ہم دیکھیں تو شہر کے بیشتر ایسے علاقے ہیں جہاں پہ وہ لوڈ شیڈنگ فری ایریاز ہیں، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ وہ ایسے علاقے جہاں پر بجلی کی چوری نہیں ہو رہی یا جو ہے ان کے لاسز. عاطف رضا یہ بات اکثر بات کی جاتی ہے حکام کی جانب سے، مگر ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. اس شہر کے اندر اتنی بڑی تعداد میں پتارے مافیا جو ہے اپنا جو ہے وہ کاروبار جما کے بیٹھا ہے، مین سڑکوں پر ہے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں اور یہ سوال اگر آپ سے بھی ہو سکے تو پوچھیں کہ کتنوں کے پاس میٹر لگا ہے اور وہ بغیر جو میٹر کے ان کو بجلی مل رہی ہے تو اس کا جو پورا کا پورا دباؤ ہے یا اس کی میٹر کی جو ریڈنگ نہیں ہو رہی اس کی کیپیسٹی کس کے پاس جاتی ہے، کس سے وہ اس کا بل وصول کیا جاتا ہے اور کیا طریقہ ہے، کیونکہ میٹر تو نہیں لگے. اب کون کتنا بجلی استعمال کر رہا ہے یہ پتہ نہیں چل رہا، تو پھر یہ کس طرح ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے، یہ پیسے کہاں سے لیے جاتے ہیں، یہ ایک بڑا سوال ہے. علی اس میں کچھ چیزیں تو واقعی بڑی واضح ہیں جن کے اوپر سنجیدہ ترین اقدامات کی ضرورت ہے. تاہم کچھ ایسے پتھارے ضرور ہیں جنہوں نے کنیکشن لیا ہوا ہوتا ہے، جس کو ایک ٹرمز میں لیگل کنیکشن بھی کہتے ہیں، کنڈا جسے کہتے ہیں. وہ اس طرح کہتے ہیں کہ باقاعدہ اس کی منظوری ہوتی ہے اور اس کے باقاعدہ چارجز ہوتے ہیں، جس میں ان کے پاس اے سی وغیرہ دیگر چیزیں نہیں ہوتی، جتنی ان کے لوڈ ہوتا ہے اسی حوالے سے جو ان کی ہوتی. تاہم یہ صرف گنتی کے چند ہوں گے. بہت سارے شہر کے مضافاتی علاقوں نہیں عاطف رضا اگر فکس کنڈے کی بات کر لیں تو یہ اٹسیلف ایک بڑا غیر منصفانہ سلسلہ نہیں ہے کہ ایک شخص جس کو تو آپ ایک ایک یونٹ میٹر چارج کرتے ہو، چاہے کمرشل ہو چاہے ریزیڈینشل ہو، جو کہ تمام قوانین کے بعد جو ہے وہ اپنی جگہ پر اپنے گھر بنا کر بیٹھا ہے، تو دوسری جانب صرف کنڈے کا اور فکس بل جو ہے وہ دے دینا، تو یہ آپ سمجھتے ہیں انصاف ہے کسی بھی شہری کے ساتھ؟ مالی بالکل آپ کی یہ بات بالکل درست ہے کہ شہر میں اس وقت وہ شہری جو اپنا بل بھر رہا ہے تو اس کا حق بنتا ہے کہ اس کو اس کی بجلی ملے. یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی دوسرا اس کا پڑوسی یا اس کی گلی کا کوئی بندہ چوری کر رہا ہے تو اس کی سزا وہ بھی بھگتے؟ تو یہاں پر آپ کو واقعی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ ایک طرف جہاں لوگوں کے پورے بلوں کے باوجود لوڈ شیڈنگ وغیرہ کر رہے ہو، اس کے لیے بھی ان کی ایگزیکٹلی کیا ہے. تاہم یہ تو واقعی اس کا کوئی جواب آپ کو کہ الیکٹرک آفیسر صحیح بتا سکے گا کیا ان کے پرپز ہے، کس طرح وہ کرتے ہیں. تاہم ہمارے لیے آپ کے لیے بات بہت ضروری ہے کہ جیسے عام شہری بل پورا بھر رہا ہے اس کو حق بنتا ہے، تو اس طرح کی چیزوں کو دیگر چیزوں کی روک تھام کے لیے بھی ان کو اقدامات کرنا ضروری ہے. بہت شکریہ عاطف رضا، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بتا رہے تھے کہ شہریوں نے کن کن مقامات پر احتجاج کیا اور ان کے مطالبات کیا تھے. کہ الیکٹرک کا بھی موقف ناظرین ہم نے آپ تک پہنچایا. بات یہ ہے کہ یہ احتجاج ہر دفعہ دیکھتے نہ جانے وہ کون سا دن نکلے گا، وہ کون سی حکومت آئے گی اور وہ کون سے حکمران ہوں گے کہ جس دن یہ احتجاج بند ہو، لوگوں کو مناسب قیمتوں پر جو ان کی نیڈز ہیں، یہ بجلی پانی گیس، وہ میسر بھی آ سکے. کم قیمت تو کچھ ابھی ہم بات ہی نہیں کر رہے، کم سے کم میسر آ سکے. اب تو ہمیں اس چیز کا رونا ہے، اور یہ کوئی اندرون صوبے کا کوئی شہر نہیں، کراچی ہے، میٹروپولیٹن سٹی ہے، یہاں پر یہ حال ہے. تو اب انتظامات اور وہ جو جس کے اکثر ہم بات کرتے ہیں پاکستان از ناٹ اے پور کنٹری، اٹس اے پورلی مینج کنٹری. تو یہاں سے ان چیزوں کا پتہ چلتا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، یہ چیزیں صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. سوال یہ کہ لوگ یہی مجبور ہو رہے ہیں کہ کب ان کے حل نکلیں گے. ناظرین پروگرام کا وقت جو ہے وہ اختتام کی طرف پہنچ چکا ہے. اپنے میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت، ہم پھر حاضر ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد.